अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शम्स तबरेज़ कासमी और आप देख रहे हैं मिल्लत टाइम्स। हिंदुस्तान में इस वक्त कुछ काम ऐसे हो रहे हैं जो समझ से बालातार है और आप अंदाज़ा नहीं लगा सकते हैं कि गवर्नमेंट ऐसा क्यों कर रही है। गवर्नमेंट मुश्किल वक्त से दो चार है, सरकार बेबस नज़र आ रही है, हॉस्पिटल में बेड नहीं है, ऑक्सीजन नहीं है, बेइलाज लोग मर रहे हैं, रोज़ाना 4000 से ज़्यादा लोगों की मौत हो रही है। और इस मुश्किल वक्त में हिंदुस्तान के कुछ लोग हैं जो अपनी जान हथेली पर रख करके, अपनी जान ख़तरे में डाल करके गरीबों की, मरीज़ों की, ज़रूरतमंदों की मदद करने निकले हैं, तो सरकार उन्हें मदद से रोक रही है। और सिर्फ मदद से रोक नहीं रही है बल्कि उन्हें जेल में बंद किया जा रहा है। आखिर ऐसा क्यों हो रहा है, ये समझ से बालातर है। हिंदुस्तान पर मुश्किल वक्त शायद 70 सालों में पहली मर्तबा ऐसा आया है और यही वजह है कि वो हिंदुस्तान जिसने 2006 में ही फ़ैसला किया था कि हम बैरूनी मदद नहीं लेंगे, वो हिंदुस्तान इस वक्त दुनिया के 40 मुल्कों से मदद ले रहा है। बांग्लादेश और भूटान जैसे छोटे ममालिक भी हिंदुस्तान की मदद कर रहे हैं। कतर, यूएई, बहरीन, कुवैत जैसे दसियों मुस्लिम ममालिक तो कंटिन्यू मदद कर ही रहे हैं। अमेरिका, बरतानिया, फ्रांस जैसा बड़ा मुल्क भी हिंदुस्तान की लगातार मदद कर रहा है। इस बीच हिंदुस्तान के भी कुछ शहरी हैं जो हॉस्पिटल का दौरा कर रहे थे, ज़रूरतमंदों को ऑक्सीजन दे रहे थे, सिलेंडर पहुंचा रहे थे, उन्हें राशन दे रहे थे, खाने का सामान पहुंचा रहे थे। इन सब चीज़ों को लोग सराह रहे थे, लोगों को हौसला मिल रहा था, उनकी मदद हो रही थी, क्योंकि सरकार और सरकारी इदारे मदद करने में नाकाम नज़र आ रहे हैं। अब सरकार इस तरह की मदद करने वालों को रोक रही है और एक एक करके गिरफ़्तार करके उन्हें जेल में भेज रही है। पहला नाम तो पप्पू यादव का ही आप ले लीजिए। पप्पू यादव वो शख्स है, जब कोरोना उरूज पर था, हर कोई घर से बाहर कदम रखने में खौफ महसूस कर रहा था, डर रहा था। इस मुश्किल वक्त में, क्राइसिस कालम में, पप्पू यादव हॉस्पिटल का, कोविड-19 के अस्पतालों का दौरा कर रहे थे, उन्हें सिलेंडर पहुंचा रहे थे, ऑक्सीजन दे रहे थे, राशन पहुंचा रहे थे, पैसा की ज़रूरत थी, पैसा दे रहे थे, इलाज नहीं हो रहा था, इलाज करा रहे थे। उस पप्पू यादव को लॉकडाउन की खिलाफ वर्जी और फिर एक पिछले 32 साल पुराने मामले का इल्ज़ाम लगा करके गिरफ़्तार किया गया और गिरफ़्तार करने के बाद उन्हें जेल में बंद कर दिया गया है। इस वक्त पप्पू यादव की तबीयत भी बहुत ज़्यादा ख़राब है, हॉस्पिटलाइज है। दुआ कीजिए कि अल्लाह ताला उन्हें सेहत दे। दूसरा मामला कांग्रेस के यूथ लीडर श्रीनिवास का है। श्रीनिवास कांग्रेस यूथ के सदर हैं। दिल्ली और पूरे मुल्क में अपनी टीम के साथ वो कंटिन्यू ज़रूरतमंदों की, मरीज़ों की मदद कर रहे थे, राशन पहुंचा रहे थे, सिलेंडर पहुंचा रहे थे, ऑक्सीजन का इंतज़ाम कर रहे थे, हॉस्पिटल में बेड का इंतज़ाम करा रहे थे। श्रीनिवास को दिल्ली पुलिस परेशान कर रही है, पूछताछ कर रही है, यानी साफ लफ्ज़ों में कहा यह जा रहा है कि तुम गरीबों, मज़दूरों, ज़रूरतमंदों की मदद मत करो। तीसरा नाम नूरी खान का है। नूरी खान कांग्रेस की स्पोक पर्सन है, उनके शौहर आसाम में एमएलए भी है। उज्जैन में नूरी खान रहती है और वहाँ और के इलाके में वो मदद कर रही थी, ऑक्सीजन पहुंचा रही थी, सिलेंडर तकसीम कर रही थी, राशन पहुंचा रही थी। कई मरतबा तो नूरी खान ने ऐसा काम किया जिसकी दुनिया भर में उनकी चर्चा हुई। ख़ास तौर पर उन्होंने रोज़ा तोड़कर एक नन मुस्लिम अनजान हिंदू की जान बचाने के लिए अपना प्लाज्मा डोनेट किया। नूरी खान को एक फ़ोन आया कि मेरी जान ख़तरे में, आप मुझे प्लाज्मा डोनेट कीजिए। नूरी खान ने बग़ैर तहक़ीक़ किए कि कौन है, क्या है, नहीं है, मुसलमान है, हिंदू है, उसके लिए अपना प्लाज्मा डोनेट कर दिया। उसने रोज़ा तक की क़ज़ा की। पिछले दिनों उसने एम्बुलेंस चला करके एक मरीज़ की सीरियस कंडीशन से जान बचाई जब ड्राइवर नहीं मिल रहा था। इस तरह की वो मदद कर रही थी, लेकिन पिछले दिनों पुलिस ने उन्हें गिरफ़्तार किया, थाना ले गई पुलिस, पूछताछ की और फिर रिलीज़ कर दिया। अब दोबारा कल मध्य प्रदेश की पुलिस ने उन्हें गिरफ़्तार करके उज्जैन जेल में बंद कर दिया। सवाल है कि नूरी खान का जुर्म क्या है? नूरी खान ने किस चीज़ की खिलाफ वर्जी की है? वो तो गरीबों की, मरीज़ों की, ज़रूरतमंदों की मदद कर रही थी, उन्हें ऑक्सीजन पहुंचा रही थी। पप्पू यादव भी वही काम कर रहे थे, श्रीनिवास भी वही काम कर रहे हैं, लेकिन इसके बावजूद सरकार इनके खिलाफ एक्शन ले रही है। और सिर्फ यही नहीं, इसके अलावा और भी कई लोग हैं जिन्हें मदद करने से रोका गया है। इस मुश्किल वक्त में हिंदू समाज के लोग बड़ी तादाद में अपने लोगों को कंधा नहीं दे रहे हैं।
انہیں جلا نہیں رہے ہیں، انتم سنسکار کرنے کی ہمت نہیں کر پا رہے ہیں۔ ایسے وقت میں پاپولر فرنٹ آف انڈیا اور دیگر کئی تنظیمیں ہیں، کئی مسلم یووا ہیں جو ہندوؤں کی آخری رسومات کو ادا کر رہے ہیں، انتم سنسکار میں ان کی مدد کر رہے ہیں۔ اب بی جے پی کے لوگوں کو یہ بھی پسند نہیں ہے، وہ کہہ رہے ہیں کہ مسلمان یہ کام کیوں کر رہے ہیں؟ جس کی لاش سڑ رہی ہے سڑنے دو، گلنے دو، تمہیں کیا ضرورت ہے؟ تمہاری وجہ سے مسلمانوں کے دلوں میں تمہاری وجہ سے ہندوؤں کے دلوں میں مسلمانوں کے تئیں ہمدردی پیدا ہو رہی ہے، تمہارا اصلی چہرہ سامنے آ رہا ہے کہ مسلمان تو واقعی اچھے ہوتے ہیں، مسلمان اس طرح نہیں ہے جس طریقے سے RSS کے لوگوں نے بھرم پھیلا رکھا ہے کہ ہندوؤں سے نفرت کرتے ہیں۔ مسلمان تو وہ ہیں کہ جو مشکل وقت میں بھی جب کوئی ساتھ نہیں دیتا ہے، باپ بیٹے کو کندھا نہیں دے رہا ہے، ماں بیٹے کو کندھا نہیں دے رہی ہے، کوئی ہمت نہیں کر رہا ہے، اس مشکل وقت میں ایک مسلم یووا سامنے آ کر سارا کام کر رہا ہے۔ مسلمان تو ایسے اخلاق کے حامل ہوتے ہیں، مسلمانوں کے بارے میں وہ سچائی ہے، وہ تاریخ ہے کہ جب محمد بن قاسم ہندوستان پر اپنی فوج لے کر آئے تھے تو دن میں ان کی جنگ ہوتی تھی اور رات کو اپنے ڈاکٹروں اور طبیبوں کے ساتھ وہ دشمن کے لشکر میں، دشمن کی صف میں آتے تھے اور اپنے طبیبوں سے زخمی دشمنوں کا علاج کراتے تھے۔ یہ مسلمانوں کی صفت ہے اور یہی دیکھ کر کے یہاں کے اکثر و بیشتر ہندو مسلمان ہو گئے تھے، اور اب یہی اخلاق اس وقت مسلمان پیش کر رہے ہیں تو بی جے پی اور سنگھ کے لوگوں کو منظور نہیں ہے، اور لگاتار ایسے مدد کرنے والوں کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے۔ کئی مسلمان جو آکسیجن فراہم کر رہے تھے ان پر بی جے پی کے لوگوں نے کالا بازاری کا الزام لگا دیا کہ آصف محمد خان، محمد شارق، محمد عمران حسین اور دوسرے لوگ کالا بازاری کر رہے ہیں، آکسیجن فراہم نہیں کر رہے ہیں، حالانکہ لوگ ضرورت مندوں کو آکسیجن پہنچا رہے تھے، ان کی مدد کر رہے تھے۔ اب یہی دیکھ لیجئے کہ عرب ممالک بڑے پیمانے پر ہندوستان کی مدد کر رہے ہیں۔ کویت سے 2-3 کھیپ آ چکی ہے، سعودی عرب سے کنٹینیو مدد آ رہی ہے، بحرین سے مدد، کویت سے مدد آ رہی ہے، بنگلہ دیش جیسا ملک مدد کر رہا ہے۔ اور جب عربوں کے ساتھ ایک مسئلہ ہوا ہے، عربوں کی سرزمین پر اسرائیل نے ناجائز قبضہ کر رکھا ہے اور ان بے گناہ عربوں کو اسرائیل بم سے دن رات مار رہا ہے، ان کے ٹھکانوں پر حملہ کر رہا ہے، تو یہاں کے لوگ جن کی مدد ان عرب ملکوں نے کی ہے، ان کے ساتھ کھڑے ہونے کے بجائے، ان کا ساتھ دینے کے بجائے ان کے خلاف جا رہے ہیں، انہیں گالیاں دے رہے ہیں، جشن منا رہے ہیں ان کی موت پر، اور اسرائیل کو سپورٹ کر رہے ہیں۔ اچھی بات یہ ہے کہ ہندوستان کی موجودہ حکومت نے اپنے پرانے اسٹینڈ کو بدلا نہیں ہے بلکہ اس پر قائم ہے، اور UN سیکورٹی کونسل کے اجلاس میں ہندوستان نے کھل کر کے فلسطین کا سپورٹ کیا ہے اور اسرائیلی دہشت گردی کی مذمت کی ہے۔ بہرحال ہندوستان میں جو کچھ ہو رہا ہے اس وقت اور ضرورت مندوں کی مدد کرنے والوں کو جس طریقے سے پریشان کیا جا رہا ہے، یہ بہت ہی خراب میسج ہے، اور اگر ایسا ہی ہوتا رہا تو پھر آئندہ کوئی بھی کسی ضرورت مند کی مدد کرنے کی ہمت نہیں کرے گا، کوئی پیاس سے چلاتا رہے گا اور کوئی اس کو پانی نہیں دینے جائے گا، کیونکہ اس سے یہ ڈر ستائے گا کہ اگر ہم نے پانی دے دیا اور اس پانی پینے کے بعد اس سے کچھ ہو گیا تو شاید ہم پر ہی الزام لگ جائے گا زہر دینے کا، کوئی خون میں لت پت رہے گا، تڑپتا رہے گا، اس کو ضرورت ہوگی کہ ہاسپیٹل پہنچایا جائے، پولیس کو فون کیا جائے، لیکن جلدی کوئی ہمت نہیں کرے گا کیونکہ اس سے ڈر ستائے گا یہ سارے منظر دیکھ کر کہ شاید پولیس مجھے ہی اس کا قاتل سمجھ کر گرفتار نہ کر لے۔ اس لیے اس ٹرینڈ کو، اس رویے کو بدلنے کی ضرورت ہے، اور جو لوگ مشکل وقت میں مدد کر رہے ہیں انہیں تو ایوارڈ دینا چاہیے، ان کی حوصلہ افزائی کرنی چاہیے، نہ یہ کہ انہیں بند کر دیا جائے سلاخوں کے پیچھے۔ اس بارے میں آپ کیا سوچتے ہیں؟ آپ کی کیا رائے ہے؟ سرکار یہ جو کچھ کر رہی ہے کیوں کر رہی ہے اور کیا ایسا کرنا چاہیے؟ کمنٹ سیکشن میں ضرور لکھیے۔ یوٹیوب پر دیکھ رہے ہیں تو ملت ٹائمز کو سبسکرائب کریں، فیس بک پر دیکھ رہے ہیں تو پیج کو لائک کریں۔ تازہ ترین خبروں کے لیے اردو، انگریزی، ہندی اور بنگلہ میں ملت ٹائمز کا ایپ گوگل پلے اسٹور سے ڈاؤن لوڈ کریں۔ ٹویٹر اور انسٹاگرام پر بھی ہمیں فالو کیجیے۔ ملت ٹائمز کو آپ کی ضرورت ہے، ہماری آپ مالی مدد کریں۔ ہر مہینے صرف 100 روپے اور 1 سال کے لیے ایک سال صرف 1000 روپے۔ رقم بھیجنے کے لیے یہاں دیے گئے فون پے، گوگل پے اور پے ٹی ایم نمبر کا استعمال کر سکتے ہیں۔